नवाज शरीफ हम तुम्हें हुकूमत नहीं करने देंगे। वो कॉल देता है, वो उसका पूरा नहीं होता, फिर आगे चल पड़ता है, फिर पूरा नहीं होता। नवाज शरीफ को लोग समझते हैं कि स्ट्रॉन्ग सबसे बड़ा खैर ख्वाह में इमरान खान। हम इस्लामाबाद को बंद करने जाएंगे। इमरान खान जैसा खैर ख्वाह नवाज शरीफ का और कोई है ही नहीं, वो उसको दिन ब दिन स्ट्रॉन्ग करता जाता है। मैं इस डाकू के नीचे पाकिस्तान को तबाह होते नहीं देखूंगा। Everybody watching News Eye with मेहर अब्बासी। नाज़रीन, 17 बरस पहले 2/3 अक्सरियत का खुमार जलावतनी में उतरा तो अगले 11 बरस यही सबक ज़बान जमूर था कि मियाँ साहब गलतियों से नहीं सीखते। 9 साल जलावतनी के बाद तल्ख माजी अजाब है यार अब कहकर मुफामती बिसात बिछी, संगीन गलतियां ना दोहराने का अज़म हुआ। 2011 में जब मैंने पूछा कि अब दोबारा 12 अक्टूबर नहीं होगा क्या, तो साहिब जमूर ने कहका लगाते हुए फरमाया था कि ज़माना गुजर गया, अब आगे बढ़ना है। तू फिर से ना हो। अब वो जमाना नहीं है, वो दिन खत्म हो गए, हालात नहीं है, हालात बदल गए हैं, जमाना बदल गया है, दुनिया आगे चल रही है। ये माजी की दास्तानें हैं सारी जी। मेरा नहीं ख्याल कि अब कोई भी ऐसी हरकत कर सकता है, और अगर वो कोई करता खुदा ना खास्ता तो उसके नताइज भी बड़े सीरियस और संगीन हो सकते हैं। अब आप देखें, पहली मर्तबा है कि एक डिक्टेटर को मुल्क से भागना पड़ा जी, और अभी तक उसकी जरूरत नहीं है कि वो वापस आए। ये देख लीजिए कि ये तब्दीली नहीं है, ये माजी से डिपार्चर नहीं है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हालात अब और आगे बढ़ रहे हैं, इन चीजों की अब गुंजाइश नहीं है। जी देखिए, मगर मियाँ साहब माजी से डिपार्चर की बात अगर करें तो लेट्स बी ऑनेस्ट विद ईच अदर, क्यों ना हम आर्टिकल 6 अपने आइन से मुकम्मल तौर पे निकाल ही देते हैं, इसको खुरच के फेंक देते हैं बाहर। इस हुकूमत ने तो इसे इस्तेमाल करना नहीं है, नजरें आपकी तरफ हैं। बस मेरा ख्याल है कि मैंने अपनी गुफ्तगू में सारी आपके सवालों का जवाब दे दिया है। मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान हम प्यार मोहब्बत के साथ अब अपने अगले मामलात को चलाएं, और अगर किसी ने गलती की है और उसका अजाला करना चाहता है, उसको रिग्रेट्स है उस गलती के, हम साथ बैठ के उससे उनको निकालने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। यानी कि आप जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ से बात करने को तैयार हैं? मुशर्रफ साहब के साथ बात से क्या मतलब? मुशर्रफ साहब जो हैं ये सारे काम करने के बाद लेके पार्टी बना के दोबारा इक़्तिदार में आने की सोच रहे हैं। बताइए यहाँ क्या होता है? तो वो तो ये सोचेंगे ना मियाँ साहब, बिकॉज आर्टिकल 6 ही नहीं कुछ इस्तेमाल कर सकता, कोई कदम ही नहीं उठा सकता। वो तो यकीनन गोल्फ भी खेलेंगे, पार्टी भी बनाएंगे। मुझे बताइए कि आपसे अगर वो माजरत कर लें, लेट्स स्पीक हाइपोथेटिकली, माजरत करें और गुफ्तो शनीद इनिशिएट करने की कोशिश करें, तो आप इस बारे में क्या सोचेंगे? मेरा उनके साथ जाती कोई टकराव नहीं, मैं सच बोल रहा हूँ। प्लीज अगर आप एतबार कर सकते हो मुझे एतबार कीजिए। नहीं बिल्कुल, मेरा उनसे कोई जाती दुश्मनी नहीं है, बिल्कुल नहीं है। अगर वो आ जाए, मेरे आमने सामने आए, तो मैं उनसे हाथ मिलाऊंगा, हालचाल पूछूंगा। लेकिन जो कुछ उन्होंने मुल्क कौम के साथ किया है वो मेरी दस्तरस से बाहर है। यकीनन। तो मियाँ साहब अगर आप इजाजत दें, मेरा आखिरी सवाल अभी आपके लिए यही है कि अब पाकिस्तान के, क्या आपको लगता है सियासतदान, सारे के सारे सियासतदान किसी भी किस्म के एडवेंचरिज्म के साथ जो है वो उसका सामना करने को तैयार हैं, या किसी भी किस्म के एडवेंचरिज्म का साथ ना देने पर मुत्तफिक हो गए हैं? हाँ, तमाम तो मुत्तफिक नहीं लगते मुझे, और अभी भी बहुत सारे सियासतदान जो है वो अपनी सियासत नहीं कर रहे, वो यकीनन किसी और तरफ भी देखते हैं। और लेकिन कुछ हैं जो बिल्कुल इस मामले में बिल्कुल अब सही सोच रखते हैं। एक असूल है, नजरिया है, और सिर्फ पावर के लिए सियासत नहीं करते, बल्कि पाकिस्तान को ठीक रास्ते पे चलाने के लिए सियासत कर रहे हैं। पाकिस्तान की इस्लाह हो सके और पाकिस्तान माजी की तरफ जाने के बजाय मुस्तकबिल की तरफ जाए। लेकिन इसके लिए मैंने पहले कहा है, सबको सच बोलना होगा, और दुनिया अगर इकट्ठी होके कुछ कहती है तो उसे हमें झूठ नहीं जानना चाहिए। हम सोचना चाहिए कि वो उसमें कितना सच बोल रहे हैं और हम कितने झूठे हैं। ये बता दीजिए कि 12 अक्टूबर को हम यौम स्याह के तौर पर हम मनाते हैं, मनाना चाहिए इसको इसी तरह, या सियासतदानों के लिए एक सबक आमोज दिन होना चाहिए ये? हाँ,
میرے خیال میں تو سیاستدانوں کے لیے سبق ٹھہرنا چاہیے، سیاہ دن کی ہونا چاہیے. پاکستان کے لیے تو بہت زبردست دن تھا کیونکہ انہوں نے اپنے پیر پہ خود کلاڑا مارا، لیکن پاکستان کے لیے بڑا اچھا ہو گیا کیونکہ پاکستان تو ستیہ ناش ہوا ہوا تھا، فیلڈ اسٹیٹ اور ڈیفالٹڈ اسٹیٹ ہوا ہوا تھا. ادھر سے ہم نے الحمدللہ اس کو نکال دیا. تو یہ انہوں نے اپنے پاؤں پہ خود کلاڑا مارا. تو یہ سیکھنا چاہیے سیاستدانوں کو کہ اس قسم کی ایک تو حکومت اچھا چلانا سیکھیں اور اس کے بعد ذرا بیلنس دکھائیں. تو اگر آپ مائنڈ نہ کریں جنرل صاحب، پھر یہ کہنا غلط نہ ہوگا، اس کا تو مطلب یہی ہے کہ ہم سیکھیں کہ جو بھی کچھ ایک منتخب وزیر اعظم جو بھی کرنا چاہے وہ کسی حاضر سروس جنرل کو چھیڑے نہ، اسے تنگ نہ کرے. نہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے چھیڑا. کانسٹیٹیوشنلی بھی یہی کچھ حساب کتاب ہے. کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے دیٹ یو چیف آف آرمی اسٹاف بنانا یا اس کا پرائم منسٹر کا حق ہے. پہلے پریزیڈنٹ ہیز وائلیٹڈ دا کانسٹیٹیوشن. یہ جہانگیر کرامت کے ساتھ بھی کیا تھا، لیکن انہوں نے وہ خود ریزائن کر دیا واٹ ایور دی ریزن. ادروائز 3 مہینے پہلے بالکل کٹ شاٹ نہیں کرنا چاہیے. کانسٹیٹیوشن میں 3 سال کا ٹینیور ہے تو ریسپانسبلٹی آف اپوائنٹمنٹ پرائم منسٹر کی ہے، لیکن میرے خیال میں ریموونگ اے چیف بیفور 3 ایئرز از انکانسٹیٹیوشنل. جی اچھا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ میاں صاحب نے سبق سیکھا ہے پھر 12 اکتوبر سے؟ کچھ لگتا نہیں ہے سیکھا بھی ہے انہوں نے. سبق سیکھا نہیں ہے کیونکہ وہ فوج کے خلاف ہیں، ISI کے خلاف ہیں، اور یہ کسی کے ساتھ کبھی چلے ہی نہیں ہے اپنے علاوہ. یہ پہلے مجھے یاد ہے جنرل وحید کے خلاف ہوتے تھے، جنرل بلکہ ان سے پہلے جنرل آصف نواز جنجوع کے خلاف تھے، پھر جنرل وحید کے خلاف تھے، پھر جنرل جہانگیر کرامت کو بھی انہوں نے 3 مہینے پہلے نکال دیا. پریزیڈنٹ غلام اسحاق کے بھی خلاف تھے، پریزیڈنٹ لغاری کے بھی خلاف تھے، چیف جسٹس کے بھی خلاف تھے جب انہوں نے اسالٹ کروا دیا سپریم کورٹ کے اوپر. تو یہ اپنے علاوہ سب کے ہی خلاف ہیں. تو سبق یہ کبھی نہیں سیکھے. 2011 میں میاں محمد نواز شریف نے جو اپوزیشن کا حصہ تھے انہوں نے کہا کہ بھاگنا پڑا مشرف کو، جرت نہیں ہے اس کی واپس آنے میں، مگر ہماری بدقسمتی کہ وہ واپس بھی آیا، وہ سکون سے ادھر رہا بھی اور ایک بار پھر واپس چلا گیا جب وزیر اعظم کے عہدے پہ نواز شریف برجمان ہے. پھر نواز شریف نے کہا جو کچھ ملک و قوم کے ساتھ کیا مشرف نے وہ میری دسترس سے باہر ہے اپوزیشن میں بیٹھ کے، لیکن آج حکومت وقت کے اندر بیٹھ کے وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالنے کے بعد بھی محسوس ہوتا ہے نواز شریف کی دسترس سے باہر ہے. یہ بات مشرف نے کہا. سبق آموز دن تھا 12 اکتوبر اور سیاستدانوں نے پاؤں پہ خود کلہاڑا مارا جس موقع پہ وہ آج بھی قائم ہے. لیکن ناظرین آج 5 سال بعد حالات کے تیور یہ بتلا رہے ہیں کہ زمانہ بدلے نہ بدلے اہل سیاست کا قبلہ نہیں بدلا، نہ ہی طاقتور ترین اداروں کی سوچ کا زاویہ تبدیل ہوا. جمہوریت کل بھی گھر کی باندی کا تصور لیے تھی، جمہوریت آج بھی زیر سایہ ہے. آرٹیکل 6 لگانے اور ECL کی قدغن لگانے کے جمہوری کارنامے کی اوقات کمر درد کے ٹھمکوں نے بتلا دی کہ 2 بار آئین پاکستان کو روندنے، اعلیٰ عدلیہ اور منتخب حکومت کو گھر بھیجنے کا مرکزی ملزم آج بڑے ٹھاٹ سے گرفتاری کا چیلنج دے رہا ہے اور پولیس چک شہزاد فارم ہاؤس پر چھاپا مار کر عدالت میں رپورٹ جمع کراتی ہے کہ جناب والا حکم کی تعمیل میں چھاپا مارا اور معلوم ہوا کہ ملزم تو بیرون ملک چلا گیا ہے. مگر اعلیٰ سطحی اجلاس کی خبر لیک کرنے کے جرم میں سرل المیڈا کا نام فوری ECL میں ڈال دیا جاتا ہے. وزیر داخلہ پریس کانفرنس میں وضاحت دیتے ہیں کہ قومی سلامتی کے برخلاف خبر سے دشمن نے بھرپور فائدہ اٹھایا. لیکن ناظرین صحافتی آزادی سلب کرنے کے یہ حربے لیگی حکومت کی پرانی ریت ہے. 92 میں حکومت مخالف مزاحیہ نظم شائع کروانے کے جرم میں ڈاکٹر ملیہ لودھی نقص امن کی مجرم ٹھہری تو 99 میں نجم سیٹھی پر بھی نقص امن کی فرد جرم عائد کر دی گئی. ہاں البتہ قصیدہ گو پر اکرام و عنایات لیگی حکومت کا خاصا رہا ہے. جمہوریت کے یہ پازماں تاریخ کے عبرتناک انجام کے باوجود اپنے رویوں میں آج بھی بادشاہت کے نگہبان ہیں. اینڈ آئی مسٹ ایڈ، یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ میرے الفاظ ہرگز نہیں ہیں، یہ ملک کے معتبر ترین ادارے کے چیف جسٹس انور ذہیل جمالی صاحب کے ریمارکس ہیں. آج اورنج ٹرین منصوبے کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے فرمایا کہ ملک میں جمہوریت کے نام پر بادشاہت ہے، غیر جمہوری رویے پر عوام کو اٹھ کھڑا ہونا چاہیے. ادب ملحوظ صاحب، اگر یہی الفاظ اپوزیشن کی زبان سے سرزد ہو جائیں یا کسی کنٹینر سے بلند ہو جائیں تو جمہوریت پر حملہ قرار دیا جاتا ہے کہ جس دور میں صحافی کا قلم جمہوریت کی زد میں ہو، آزادی اظہار پر نوٹسز اور پابندیاں لگ جائیں، مگر قانون توڑنے والے، دولت لوٹنے والے، ٹیکس کھانے والے اور آف شور کاروبار چلانے والے عوام کو جواب دینا ہو، پارلیمنٹ کو اہمیت کا حامل نہ سمجھیں، تو صاحب یہ کہاں کی جمہوریت ہے کہ جس میں ایک خبر ملکی سلامتی پر ضرب بن جاتی ہے مگر فیسیلیٹیٹرز کی درخواستیں ملکی سلامتی کی عکاس ہو جاتی ہیں.
जहां आइन तोड़ने के मरकजी मुलजिम फरार हो जाते हैं, वहां सहाफी 2016 में अक्टूबर में मरकजी मुलजिम बन जाते हैं, मगर लब खोलने वाले शिकंजे में भी फंस जाते हैं। ये कौन सा मुल्क है? एक वक्फा लेंगे, वक्त फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हमारे साथ मौजूद हैं अली मोहम्मद, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। हमारे साथ शैला रज़ा साहिबा मौजूद हैं, डिप्टी स्पीकर हैं आप सिंध असेंबली की। ओवैस तौहीद हैं हमारे साथ, बेटर नोन एज OT, सीनियर सहाफ़ी हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। और तलाल चौधरी भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं ओवैस तौहीद आपसे आगाज़ करूँगी। आज चौधरी निसार की प्रेस कॉन्फ्रेंस को आपने किस तरह देखा? देखिए महर, हमने सबने देखा और हम एक्सपेक्ट जो कर रहे थे कि चौधरी निसार साहब या हुकूमत जो है इस गैर जमहूरी इक़दाम जो ECL में नाम डाला गया है सिरिल अलबेडा का, उसको सुलझाएंगे मामले को। लेकिन आज मामला उल्टा निकला और कई तजादात के साथ ही सामने आए चौधरी निसार साहब। एक तो उन्होंने कहा कि जो झूठी खबर है, प्रोपेगेंडे पर मबनी खबर है, और साथ ही में कह रहे हैं कि तहकीकात जो है वो जारी रहेंगी। तो इंक्वायरी किस बात की? अगर झूठी खबर है, तरदीद छप गई। फिर उन्होंने कहा तरदीद नहीं शाये की डॉन ने, तो तरदीद तो हमने भी देखी, आपने भी देखी, पढ़ी। 3 जो तरदीदें थीं वो हमने देखी हैं डॉन अखबार के अंदर, वेबसाइट पे भी मौजूद है। चौधरी निसार साहब उसको भी देख सकते हैं। फिर उन्होंने कहा कि जी ये दुश्मन मुल्क को जो है प्रोपेगेंडे के लिए मौका दे दिया। भाई जगहसाई आपने कराई। आप ये बताइए कि इंटरनेशनल जितना भी कवरेज हुई है, तो चाहे वो BBC पर हो, चाहे वो गार्डियन में हो, न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर हो, महर उस सारी हेडलाइंस जो बनी हैं उसके अंदर इक़दाम को तनकीद का निशाना बनाया है, और साथ साथ के अंदर जगहसाई अगर की है तो आपने की है। और प्रोपेगेंडा किस बात का, यानी कि स्टोरी महर आप देखिए कि किस बात की है। यानी कि आज आपने इब्तिदाइये में भी फरमाया कि सिरिल, जिससे इस दौरान हमारी भी मुलाकातें होती रही हैं, मैं उनके साथ मिलता रहा हूँ, कि वो बाएतबार सहाफ़ी है। संडे के कॉलम उसके पढ़ने के लिए लोग इंतज़ार करते हैं। 10 साल से मैं जानता हूँ उसको, आला तालीम याफ्ता कह रहे हैं कि क्रेडिबल जर्नलिस्ट है। मजे की तो बात ये है। अगर आप इजाज़त दें, तलाल इज आई थिंक ब्रीफली विद अस। लेट मी जस्ट आस्क अ फ्यू क्वेश्चंस। तलाल साहब अस्सलाम वालेकुम। तलाल साहब, 1-2 सवाल हैं आपसे। इन माइंड के 12 अक्टूबर भी गुजरी है, बहुत सी 24 घंटे के अंदर अंदर इतनी आयरनीज खड़ी हो गई हैं, इतने सवालात खड़े हो गए हैं। सर, जिसका नाम ECL पर रखना था उसको आपने खुदाफिज करके बाहर भेज दिया। 4-6 हफ्ते की मोहलत मांगी, चौधरी निसार ने कहा वापस आ जाएंगे, उन्होंने नहीं आना सर। और सहाफ़ियों का नाम आप ECL में डाल रहे हैं। सो मुझे ये बताइए कि वो विजन और वो जो क्लैरिटी नवाज शरीफ की थी, और मैं इसलिए कह रही हूँ आपके ज्वाइन होने से पहले, हमें करने से पहले अभी नवाज शरीफ का इंटरव्यू मैंने किया था 2011 में। ही सीम टू बी वेरी क्लियर अबाउट थिंग्स, और आज उसके बिल्कुल बरक्स काम हो रहा है। उन्होंने कहा था कि जुर्रत नहीं है इसकी, और उन्होंने कहा था कि कौम और मुल्क के साथ जो उसने किया है वो मेरी दस्तरस से बाहर है। मगर आज तो वजीर आजम है वो, तो आज भी उनकी दस्तरस से बाहर हैं बहुत सी चीजें। और जो सॉफ्ट टारगेट्स हैं, जो सहाफ़ी हैं, वो एज यूजुअल जिस तरह उनकी दूसरी 2 गवर्नमेंट्स में भी रहा पहले, आज तीसरी गवर्नमेंट में भी यही सॉफ्ट टारगेट्स हैं, उन्हीं के ऊपर आसान है वार करना। देखिए, एक तो सबसे पहले आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ सवालों के जवाब दिए हैं चौधरी निसार अली खान ने, मेरा मौक़िफ़ उनसे अलहदा नहीं हो सकता। हमें कम अज कम बेनिफिट ऑफ डाउट भी देना चाहिए, थोड़ा मौका भी देना चाहिए उस वज़ीर दाखिला को जिन्होंने खुद। मैं गुजारिश कर लूं जरा, मैं ये भी हो सकता है कि मैं उनके मौक़िफ़ की तईद कर रहा हूं और मेरा भी वही मौक़िफ़ हो। मेरी गुजारिश ये है कि उन्हें बेनिफिट ऑफ डाउट भी देना चाहिए और साथ उन्हें ये भी मौका भी देना चाहिए। और मैं आपसे सिर्फ इतना कहूंगा, क्योंकि मैं इससे ज्यादा कह नहीं सकता, कि आने वाले चंद घंटों में ये मामलात जो हैं, कुछ घंटों में ये सुलझाव की तरफ जाएगा। और यकीनन कुछ, मैं पहले भी एक टीवी टॉक शो पे कह चुका हूं कि कई दफा, क्योंकि एक दूसरी साइड पर एक हसास अदारा है और वो अदारा जो कि इंटरनली भी एक जंग लड़ रहा है और बैरूनी मुल्क से भी बहुत सारी यलगार करने की बात होती है, तो हमने गालबन थोड़ा एक्सेसिव मेजर्स लिए हैं
جو کہ میرا خیال ہے کہ اتنے زیادہ کی ضرورت نہیں تھی. یہاں پر سر اگر آپ اجازت دیں طلعت صاحب، آپ نے یہ جواب دوسرے شو میں تو دیا ہوگا، مگر میرا سوال آپ سے ڈفرینٹ ہوں گے آج. سب سے پہلے بیکاز یو پارٹ آف دا پارلیمنٹ، دا ریسپیکٹڈ پارلیمنٹ، میں سمجھنا چاہوں گی سر پارٹ آف دس فریٹرنیٹی سخت کنفیوزڈ ہیں. آج تو ایک پرنٹ میڈیا کے ایک جرنلسٹ کے اوپر یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو الیکٹرانک کے لیے بھی آپ ذرا وضاحت کر لیں ہم سب کے لیے، ہمیں سمجھا دیجئے کہ قومی سلامتی کی ڈیفینیشن کیا ہے ایگزیکٹلی سر، آپ کیا سمجھیں ابھی تک. سو وی آلسو آل اسٹے ود ان آر. کسی ذاتی حوالے سے کسی پر پابندی لگتی تو 1-2 ٹی وی چینلز ایسے ہیں اور وہاں پر بیٹھے ہوئے چند لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے ہماری ذات سے لے کر، جس میں بھی شامل ہوں، کوئی انڈین ایجنٹ سے لے کر، اینٹی آرمی سے لے کر، اینٹی پاکستان سے لے کر اور میری لیڈرشپ کے بارے میں وہ شام 7 بجے شروع ہوتے ہیں اور پوری رات چلتے ہیں. اگر ہم نے کوئی پرسنل ونڈیٹا یا کوئی ذاتی کوئی بدلہ لینا ہوتا تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کا ٹی وی چینل جس کو ہم بائیکاٹ بھی کر چکے ہیں، وہ کم از کم ہم اسے ضرور اس طرح کا کچھ کرتے. لیکن میری ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے، یہاں ہماری ذات پہ کوئی کسی کی انوالو نہیں ہے. میں تو سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ کس کے اوپر نیشنل سیکیورٹی کیا ہے، ادارے کے کچھ آپ مجھے ڈیفینیشن دے دیں یا علی محمد آپ دے دیں. ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ دیکھیں مجھے آپ سب محترم پینلسٹ ہیں، آج ڈیفائن کر دیجئے قومی سلامتی کہ ہم سب اپنے حدود میں رہیں. علی محمد، قومی سلامتی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم مبارک. بہت شکریہ. قومی سلامتی کا اگر کسی کو احساس نہیں ہے تو میں پھر سمجھتا ہوں کہ اس پہ پھر تعلیم اور ساری جو بھی ملک نے توانائیاں صرف کی ہیں وہ ضائع ہیں، اور اگر شومی قسمت وہ حکومت ہو تو پھر اور بھی رونے پیٹنے کا مقام ہے. بات تو یہ چل رہی تھی جو اس وقت میڈیا میں چل رہی ہے اس آپ کے پروگرام سے پہلے تک، کہ کیا سرل صاحب نے جو ان کو فیڈ کیا گیا، جو بتایا گیا، اس کو چھاپ کے صحیح بھی کیا یا غلط. اس پہ گفتگو یہ ہو رہی تھی کہ اگر ان کو وہ باتیں بتائیں گی جو پاکستان کی سلامتی کے خلاف ہیں، ایک ادارے کو بدنام کرنے کی کوشش تھی، کیا ان کو چھاپا جانا چاہیے تھا؟ نہیں. لیکن اب تو حکومت اس سے بھی مکر گئی ہے اور سارا جو ملبہ ہے وہ سرل صاحب پہ ڈالا جا رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کوئی اخبار، چاہے ڈان ہو، نیوز ہو، کوئی ٹی وی چینل چاہے کوئی بھی ہو، اور کوئی شخصیت یا کوئی حکومت، اس کو یہ اختیار آپ نہیں دے سکتے کہ وہ ایک حد سے آگے جا کے آپ کو اس لیول پہ جا کے کرٹیسزم ہو ایک ادارے کی، کہ ایک ادارہ اگر آپ کی فوج لڑ رہی ہے دہشت گردوں کے خلاف اور انتہا پسندوں کے خلاف، اور حکومت یہ بات لیک کروا رہی ہے کہ ہم تو بڑے امن پسند ہیں، ہم تو انتہا پسندوں کے خلاف ہیں. شیلا بی بی آپ سمجھا دیجئے، کیونکہ کہا گیا کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کے خلاف ہے. آج بھی چودھری نثار نے یہ کہا، حکومت نے اپنے پریس میں بھی یہ کہا کہ یہ قومی سلامتی کے اوپر ایک بہت بڑا وار ہے. تو مجھے یہ سمجھا دیجئے کہ ہاؤ ڈو یو ڈیفائن دس ایگزیکٹلی؟ قومی سلامتی کے نام پہ تو ہم نے بہت کچھ دیکھا اپنی تاریخ میں. تو آر وی آل آن دا سیم پیج ٹوڈے؟ کیونکہ میرے مطابق ایز اے جرنلسٹ مجھے لگتا ہے یہ عین قومی سلامتی کے مطابق ہے یہ رپورٹ. میرا کہنا یہ ہے کہ قومی سلامتی کے اگر خلاف ہے تو جو جرنلسٹ ہے صرف اس کا نام ECL میں ڈالا گیا، جو باقی 3 ہیں جن کو آپ کہتے ہیں کہ وہ غیر سیاسی ہیں، ان کا تو آپ نام بھی بتانے کی جرت نہیں کر رہے. کیا یہ قومی سلامتی کے عین مطابق ہے؟ کیا قومی سلامتی جو ہے وہ قومی سلامتی ہے کیا بی بی جرنلسٹ ہیں ان سے چھوٹی ہے؟ اور قومی سلامتی جو ہے میرے خیال میں وہ یہی ہے کہ کسی نون قاتل کو جو ہے اپنے گھر میں تقریبات میں بلایا جائے، اور جب ان لوگوں کی بات ہو جن کے اوپر ظلم برس رہا ہو تو آپ جو ہیں وہ اوفا میں خاموش رہیں. اور قومی سلامتی یہ ہے کہ جن دشمنوں سے ہم لڑ رہے ہیں اس میں فوج پہل کرے، 3-4 دن بعد جا کے حکومت کہے جی ہم صرف سب ایک پیج پہ. تو یہ قومی سلامتی ہے میرے خیال میں. قومی سلامتی یہ ہے کہ آج جو ہے اسکاٹ لینڈ یارڈ یہ کہہ دے کہ وزارت داخلہ نے ہمیں ثبوت ہی نہیں فراہم کیے.
अच्छा, सो ओके, इंटरेस्टिंग। हर एक का ज़ाविया अपना है ना देखने का। सो तलाल साहब, मुझे ये बात समझाइएगा कि दो बातें। एक तो मुझे बताइए कि अगर अफसाना है, मन घड़त है ये कहानी, तो तफ्तीश किस बात के ऊपर हो रही है? दूसरा, जब मैं कहती हूँ कि ऐन मुताबिक है कौमी सलामती के, तो मकसद ये होता है कि अगर बैंड ऑर्गेनाइजेशंस का एक मसला है, इस मुल्क में ऐसा फितना है इस मुल्क में और उसके ऊपर काबू नहीं पाया जा रहा, और उसके ऊपर कोई रिपोर्ट शाया होती है कि आला सतही इजलास के अंदर सिविलियन मिलिट्री क़यादत एक पेज पे आ गई, तो ये तो ऐन कौमी सलामती के मुताबिक है सर, ये तो बेहतरीन खबर है। देखिए, एक मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि तासर ये मिला कि गालबन हमसाया मुमालिक में और कई ऐसी दहशतगर्दी में नॉन स्टेट एक्टर्स जो चंद जमातें हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ जो है वो हमारी आर्मी दे रही है, और ये हमारी आर्मी जानबूझकर ये तमाम काम कर रही है। ये तासर देने की कोशिश की गई जो कि इस कौमी सलामती के खिलाफ मैं समझता हूं। और इस रिपोर्ट को इसलिए कहा जाता है कि यहाँ कुछ इन्फॉर्मेशन ये तो था कि वहाँ मीटिंग्स हुई हैं, और मीटिंग्स एक नहीं ज्यादा बहुत सारी मीटिंग्स इस सिलसिले में होती रहती हैं। उन मीटिंग्स की चंद एक रिपोर्ट्स को मिलाकर कहानी ऐसी बनाई गई कि जो कि मनगढ़ंत लगती है। तो इसलिए ये दो तीन चीजें काबिल इतराज थी। और अच्छा सर, मुझे बताइएगा तलाल के अगर हमारी जी इतराज होगी तलाल साहब, अगर तलाल चौधरी साहब काबिल एतराज है तो उसका ये तरीका है, कानूनी चाराजोई का है। आपने तरदीद कर दी, वो ले गए आप, उन्होंने छाप दी, उसके बाद आप कोर्ट के अंदर केस ले जाए, और अगर आपको नहीं मिलते सरल इस्लामाबाद में तो मुझसे रजू कीजिए। ये कोई हम कानून की पासदारी करने वाले? वो कहते हैं चौधरी निसार साहब मेहर, कितने अफसोस की बात है कि जी इंक्वायरी में खलल पड़ जाता, वो बाहर के लिए बुक हुआ था। मुझे ज़ाती तौर पे पता है कि 3 हफ्ते 4 हफ्ते पहले मुझे ज़्यादा मज़ा इस बात का आता है वालिदा के साथ और उनकी फैमिली के साथ। मज़ा इस बात का आता है कि आज सेंट्रल कैरेक्टर बना दिया है सिरिल अलमेडा को, ठीक है ना, एक अपना काम से काम रखने वाला सहाफी, ठीक है ना। एंड आई ट्रैवल्ड विद हिम एज वेल। मुझे पता है कि ही इज ऑलवेज ट्रैवलिंग, सबको पता है, हमें वो काम के लिए करते रहते हैं, मगर मज़ीद आज सेंट्रल कैरेक्टर बना दिया है। जो असल सेंट्रल कैरेक्टर है आइन शिकन है, वो मुल्क से बाहर ठुमके लगा रहा है। सो मैं जानना चाह रही हूँ तलाल साहब कि क्या एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे आइन शिकन को होना चाहिए, पेंट हाउस ओनर्स को होना चाहिए, या एक सहाफी को होना चाहिए? देखिए, बिल्कुल जी, बिल्कुल एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे उन लोगों को होना चाहिए जैसे आप ख्वाहिश करती हैं, और हमारी भी शायद आपसे भी ज्यादा ख्वाहिश हो कि वो आइन शिकन और दूसरे लोग होने चाहिए। मगर यहाँ कई दफा कुछ कोर्ट्स के फैसले, कई दफा दूसरे अदारों के कुछ फैसले जो है, दूसरे अदारे कौन से सर? मैं आपसे दोबारा गुजारिश करूंगा। कोर्ट ने तो आपके पास आप पे फैसला छोड़ दिया था कि आप मुशर्रफ का फैसला करें। कोर्ट ने तो वाजे कहा था फेडरल गवर्नमेंट फैसला करे, यू डिसाइडेड टू सेंड हिम अब्रॉड। और दीगर इदारे कौन से हैं, तो आज वजाहत कर दें खुल के सर। देखिए, मैं साइरल की बात इस वक्त कर लूं। मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि प्राइम मिनिस्टर जाती तौर पर ये चाहते हैं कि उनकी मुल्क वापसी से पहले ये मामला सॉर्ट आउट होना चाहिए, और प्राइम मिनिस्टर ने ये भी कहा कि उनके नोटिस में ये ECL वाला मामला नहीं था। तो हमें इस मजीद कोई ऐसा उलझाव पैदा करने की बजाय, और आप ये समझ लीजिए कि हम ये चाहते हैं कि अगर इसमें कोई गलती हुई है तो उस गलती का उसको सर, आपने सेंट्रल कैरेक्टर एक मासूम सहाफी को बना दिया है। आप कह रहे हैं अगर गलती हुई है, जो असल आइन शिकन है वो मुल्क से बाहर बैठा है, जो पेंट हाउस ओनर्स हैं वो दंदनाते फिर रहे हैं सर, जो ऑफशोर कंपनी कारोबार चला रहे हैं वो उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, जूं तक नहीं रेंग रही, उनके ऊपर इंक्वायरियां नहीं हो रही। महर एक और चीज को कंफर्म कर रहे हैं ये कि वजारत दाखिला ECL का फैसला वज़ीर आज़म नवाज शरीफ नॉलेज में लाए बगैर किया है सर। बिल्कुल, मैं सुन चुकी, मैं समझ चुकी। और इसका मतलब है चौधरी निसार साहब ने एक तरफा कार्रवाई की। 2015 अगस्त के अंदर जो उन्होंने सारी तारीफें बताई थी कि कितनी बेकायदगियाँ ECL के कानून में, वो सारी बालेताक रखी। और जो मरकजी किरदार आप कह रही हैं, मरकजी मुजरिम जो हमारे आपके कम्युनिटी के एक रिस्पेक्टेड मेंबर है सिरल, उसको इन्होंने निशाना बनाया। दूसरी बात तलाल चौधरी साहब आप भी सुनिएगा प्लीज़, बयानिया क्या है? बयानिया ये जो महर भी आपसे सवाल कर रही थी वो ये है कि नॉन स्टेट एक्टर्स क्या मुल्क का इमेज
یا ساکھ بہتر کر رہے ہیں یا صحافی خراب کر رہے ہیں؟ آپ ہی کے رانا افضل صاحب نیشنل اسمبلی کے فلور پہ اسٹینڈنگ کمیٹی فورن جو ریلیشنز کی ہے اس میں انہوں نے فرانس جسے آپ نے بھیجا تھا کہ وہ اپنا امیج صحیح کریں گے، وہاں پہ انہوں نے آ کے کیا کہا کہ حافظ سعید کیا انڈے دے رہے ہیں، مجھ سے ڈیفینڈ نہیں ہو سکتا، بہت مشکل ہے دفاع کرنا۔ اعتزاز احسن صاحب اوکے سر، ایک وقفہ لینا ہے، طلال صاحب میرے ساتھ رہیے گا، سوری ویری شارٹ بریک کے بعد ہم نے سمجھنا ہے، دیکھیں نا یہ اپوزیشن کہہ دے تو وہ جمہوریت کی حامل نہیں ہے، جمہوریت کو ڈیریل کر رہی ہے، جب یہ صحافی کہہ دیں تو وہ دشمن کے پروپیگنڈے کو تقویت دے رہے ہیں۔ تو آج یہ محترم ادارہ سپریم کورٹ جب کہہ رہا ہے کہ اس ملک میں جمہوریت نہیں ہے، محض بادشاہت قائم کی گئی ہے اور عوام کو اٹھ کھڑا ہونا چاہیے، تو اس کے اوپر کیا کہا، حکومت وقت کیا کہے گی، کیا موقف رکھتی ہے، اس کے اوپر بات کریں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ اسٹے ود اس نیوز آئے۔ واپس آنے کا شکریہ۔ بریک پہ جانے سے پہلے طلال چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم کی ہدایت ہے کہ ان کے ملک واپس آنے سے پہلے سرل المیڈا کا یہ ایشو ریزالو کیا جائے، اور ان کی نالج میں نہیں تھا کہ سرل المیڈا کا نام ECL میں ڈال دیا گیا ہے۔ سو اف آئی انڈرسٹینڈ کریکٹلی شیلا رضا صاحبہ، جس طرح یوسف رضا گیلانی صاحب نے فلور آف دا ہاؤس میں کھڑے ہو کر کہا تھا یہاں اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ چل رہا ہے، تو آج چیف جسٹس کے ورڈز لیتے ہوئے یہاں تو بادشاہت کے اندر بھی بادشاہت ہے، دیر سرکلز آف بادشاہت۔ دیکھیے کوئی ایسا موقع نہیں گزرا کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے اس پروجیکٹ کے اوپر بات نہ کی گئی ہو، جو 165 بلین سے شروع ہوا تھا اور اب تقریباً 250 بلین کراس کر گیا ہے۔ لیٹس سی نا، لیٹس سی، طلال صاحب یہ بتائیے گا، اب یہ ایک انگلی کی منتظر اپوزیشن نے نہیں کہا، یہ ٹریٹرس صحافیوں نے نہیں کہا جن کو آپ ECL پہ ڈال سکتے ہیں پوٹینشلی، یہ اعلیٰ عدلیہ نے کہا ہے، یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا ہے کہ عوام کو اٹھ کھڑا ہونا چاہیے، اس ملک میں جمہوریت نہیں بادشاہت ہے، جمہوریت کے نام پہ عوام کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے۔ ہاؤ ڈو یو ٹیک دس؟ آئی مین گیون محرم بھی ہے، یہ تو پھر امیہ ڈائناسٹی سے کم تو نہیں آپ آج دکھائی دے رہے؟ دیکھیے میں اس سے زیادہ کہہ نہیں سکتا، کل مجھے بھی کوئی نوٹس مل سکتا ہے، لیکن آزاد عدلیہ جو ہے وہ جمہوریت کی نشانی ہے، اور اگر عدلیہ بولنے پر آزادی ہے، سر آزاد صحافی بھی جمہوریت کی نشانی ہے، آزاد صحافت بھی جمہوریت کی نشانی ہے، مسئلہ یہ صحافیوں کو آپ ECL پہ ڈال سکتے ہیں، چیف جسٹس کو نہیں ڈال سکتے، ڈال آپ نے پھر بھی دینا تھا اگر ہو سکتا تو۔ میں اس پہ بھی آتا ہوں نا، میں اس پہ بھی آتا ہوں، مجھے ذرا ایک جواب دینے دیں۔ یہ اس کا مطلب ہے اگر آج سپریم کورٹ آزادانہ کام کر رہی ہے اور آزادانہ اپنے کمنٹس بھی دے رہی، فیصلے بھی دے رہی ہے، تو یہ جمہوریت ہے، یہ ایک نشانی ہے، باقی میں مزید نہیں جانا۔ تو سر ہم بتائیں پھر ہم آزاد رپورٹنگ کیوں نہیں کر سکتے، ہم آزاد اپنا کام کیوں نہیں کر سکتے کہ ہمیں خبر ملتی ہے سورسز سے، ہم خبر چھاپتے ہیں اس کو کراس چیک کر کے، ویریفائی کر کے، تو نہ کہ آپ ان سورسز کا سراغ لگائیں، آپ الٹا ہم ہی کو ECL پہ ڈال دیتے ہیں۔ سر سافٹ ٹارگٹ شروع سے لے کے یہ کہہ رہی ہوں سر۔ دیکھیں مہر، ایک خبر یہ کوئی میری پارٹی کے خلاف نہیں آئی، یہ میرے کسی ایک لیڈر کے خلاف نہیں آئی، یہ اور بے شمار خبریں، کئی ایسی خبریں جن کی کوئی نہ تصدیق ہو سکتی ہے۔ سر اتنی چوٹ چودھری نثار کو کیوں لگی ہے میں یہ پوچھ رہی ہوں، جب وزیر اعظم کو بھی نہیں پتا تھا کیا کرنے جا رہے ہیں، آپ نے سارے جمہوری رویے ترک کر دیے۔ دیکھیں مہر، اگر میں اب دور بیٹھا ہوں، مجھے ذرا اپنا جواب مکمل کرنے دے دیں۔ دیکھیں خبریں بے شمار چھپتی ہیں اور چھپتی رہیں گی، ہمارے چینلز کی میں نے آپ کو اگزامپل دے دی ہے، اس کے باوجود ہم نے ہمیشہ برداشت کیا اور کرتے رہے گے، اپنی ذات کے لیے، اپنی پارٹی کے لیے اور اپنی ساکھ کو بھی نقصان پہنچایا۔ اس دفعہ بھی ایک حساس ادارے کی عزت بچانے کی وجہ سے آخری سوال سر، وقت کی قلت ہے، اگر آپ اجازت دیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے سر وہ جو ادارہ ہے نا اس نے نہیں کہا تھا ECL پہ ڈال دو، اس ادارے یہ آپ زیادہ وفادار بن کے یہ کام کر رہے ہیں سافٹ ٹارگٹس کے ساتھ، وہ ادارہ اپنے آپ کو کلیئر کر چکا ہے کہ ہم نے نہیں کہا تھا سرل کو ECL پہ ڈالو۔ سو اٹس ناٹ اباؤٹ جسٹ سرل فار انسٹنس، یہ دس از لارجر پکچر کو دیکھیے سر۔ مجھے بس آخری سوال طلال صاحب یہ بتا دیجئے، کون سا ایسا ادارہ ہے جو تگڑا نہ ہو اور آپ نے ٹکر لی ہو اس کی درستگی کے لیے، یا ادھر سول سپریمیسی کو قائم کرنے کے لیے، یا چیزوں کو ان آرڈر کرنے کے لیے، کون سا ایسا؟ میں سمجھنا چاہ رہی ہوں، صحافت سے تو بار بار ٹکر لیتے ہیں میاں صاحب، ان کے ہر دور میں ہم دیکھتے ہیں، باقی کدھر آپ نے درستگی کا کام کیا ہے؟
देखिए मेरा ख्याल है के भी नाखून कतरना चाहते हैं और पड़ तराशना चाहते हैं। देखिए मेरा ख्याल है कि इस दफा अगर आप मियां साहब पे ये इल्जाम लगाएंगी तो ये इसका मेरा ख्याल कोई मानेगा नहीं। सर मियां साहब की हुकूमत है तो वो मेरा एक कॉलीग ईसीएल पे है, मैं इल्जाम नहीं लगा रही। तक लाने के लिए वो भी हमने लिया, अगर अदलिया को आजाद करने के लिए लिया, लॉन्ग मार्च हमने किया था, और अगर हमने ये तमाम चीजें सर मैं इल्जाम नहीं लगा रही, मेरे पास जेन्युइन क्वेश्चंस हैं। किधर भाग जाना था उस रिपोर्टर ने? सिरिल ने कहाँ भाग जाना था? क्या कभी वापस मुल्क ना आता? आप अभी भी क्या गेन कर लेंगे? आप जो 100 कोशिशें कर लें सर, आप उससे सॉस नहीं निकलवा सकेंगे। सहाफी फांसी टंग जाएगा, सॉस नहीं बताएगा। मैंने कहा वो नहीं बताएगा या वो कौमी मुफाद में कोई बात अच्छी करेगा नहीं करेगा, ये मैं नहीं कुछ कह सकता। मुझे बताइएगा अली मोहम्मद साहब के अब बादशाहत अगर है जिस तरह चीफ जस्टिस क्लेम कर रहे हैं, तो इसको एक्सपोज करने के लिए तो एक मुत्तहिद ऑपोजिशन चाहिए ना सर। सहाफत ये काम करे तो वो ट्रेटरस हो जाती है। तो जब ऑपोजिशन ही बिखरी हुई, आज खुर्शीद शाह साहब ने कहा कि नवाज शरीफ साहब के लिए इमरान खान जैसा नवाज शरीफ का खैरख्वाह कोई हो ही नहीं सकता। नाकाम पे नाकाम धरने करता रहता है, प्रोजेक्ट्स करता रहता है और नवाज शरीफ तगड़े होते रहते हैं। तो जब आपके पीपल्स पार्टी के ये हालात होंगे तो बादशाहत तो बदस्तूर मजबूत रहेगी, कायम रहेगी। देखिए आज जो चीफ जस्टिस साहब ने बात की है, ये वही बात है जो इमरान खान 2014 धरने से कर रहे हैं। लेकिन ज़ाहिर है जब हम इनके अपोजिशन के हरीफ बात कर रहे थे तो एक पॉलिटिकल स्वीपिंग स्टेटमेंट दे के उसको ब्रश असाइड कर दिया जाता था। लेकिन आज इतने बड़े फोरम से ये बात हुई है, सर मेरा वक्त कम है, खुर्शीद शाह साहब के रिमार्क्स के कि ऊपर पाकिस्तान और बादशाहत क्यों ना हो। बादशाहत की बात तो है। देखिए खुर्शीद शाह साहब की बात का मैं ये कहूँगा कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में कोई लाजिम नहीं है कि सब अपोजिशन जमातें एक ही काम करें। ठीक है अपोजिशन की जमात है, लेकिन पीपल्स पार्टी में से अगर कोई पॉपुलर आवाज इस वक्त आ रही है वो पंजाब से कायरा साहब की है या चौधरी एतजाज साहब की है। जो खुर्शीद शाह साहब की बात है वो तो वही लाइन ले रहे हैं कि सिंध में वो अपनी हुकूमत वो लोग हैं जो बार-बार कोशिश कर रहे हैं, बार-बार कोशिश कर रहे हैं, गो के नाकाम हो रहे हैं बट कोशिश कर रहे हैं, या वो लोग हैं जो कोशिश ही नहीं कर रहे? देखें कोशिश का अपना तरीका होता है। और पहले तो मैं ये भी कहूँगी कि बादशाहत की निशानी ये भी है कि जब नैब जाए तो आप कहें कि पड़ तराश देंगे और नाखून काटने की ज़रूरत है, पगड़ियाँ शरीफों की उछल रही हैं। तो ये सारी निशानियां, हम तो इस पे शुरू से बात कर रहे हैं। लेकिन अगर कोई ये पार्टी ऑपोजिशन की ये समझ रही है कि वो जो कर रही है वो सही है, बाकी सब 6, 7, 8 पार्टीज जो हैं वो गलत कर रही हैं, तो फिर 6-7 लोग गलत नहीं हो सकते। एक को अपनी बात पे सोचना पड़ेगा। और ये तासुर देना कि सिंध और पंजाब की पीपल्स पार्टी में डिफरेंसेस हैं, ये बहुत पीटीआई में तो हो सकता। आई नो इंडीड तिश्नगी रह गई है और ये ऐसे बहस तलब टॉपिक्स हैं कि तिश्नगी रह जाती है। कल इंशाल्लाह इसे कंटिन्यू करेंगे। जाते जाते सिर्फ एक लाइन बताऊंगी जो आज चीफ जस्टिस ने कहा कि एक अंग्रेज जज ने कहा था कि ऐसे लोगों को मुंतखब करने वालों को खुद भुगतना पड़ता है। आपसे मुखातिब थे। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।